अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर व आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर व आफियत से हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र गुज़ार हूँ कि हर दिन अल्लाह एक नई नई ज़िंदगी हमें नवाजते हैं। तो हर दिन हमारा एक नया दिन होता है। बिल्कुल भी ये मतलब नहीं है कि कोई बीमार है तो वो मरने वाला है, बिल्कुल नहीं। डेथ कीप्स नो कैलेंडर। किसी पर भी मौत किसी भी वक्त आ सकते हैं, और वो मौत सबसे अच्छा होगा जो जिस इंसान ने, मर्द हो या औरत हो, इंसाफ किया हो। और इंसाफ के लिए, इंसाफ जहाँ पे हो ना, वहाँ पर माँ बाप के साथ भी मतलब इंसाफ के हक़ पे उनसे भी बातें आगे तक पहुंचाना चाहिए, फिर वो चाहे माँ बाप ही क्यों ना हो, क्योंकि अल्लाह से बढ़ के तो कोई है नहीं, तो अल्लाह ही तो फरमाते हैं। तो इंसाफ सबसे बड़ी बात होती है। तो किसी की भी बेटी को वो मत कीजिए, तहमत मत लगाइए, किसी के भी बेटी को नीचा मत दिखाइए। आप अपने घर में भी बेटियां होंगे, तो आप किसी की बेटी को अगर आप दिल दुखाओगे या उनके साथ नाइंसाफ़ करोगे, तो अल्लाह आपकी बेटियों को और आपके घर के औरतों को ज़रूर अल्लाह उसकी सज़ा देगी। इस बात पे मुझे पूरा पूरा भरोसा है। तो मैं भी किसी की बेटी हूँ, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हूँ। मेरे माँ बाप का तो क्या कहूँ, उनके तो जूते की धूल भी कोई नहीं छू सकते हैं, क्योंकि हमारे माँ बाप ने सबसे पहले हमें हलाल हराम का तमीज़ तहज़ीब सिखाया। उसके बाद हमें एक घर चलाना सिखाया, और उसके बाद हमें खाना पकाने की तमीज़ सिखाई, और खाना ताज़ा ताज़ा खाने का आदत डाला हमको। और हमें हर एक चीज़ को, बड़ों को इज़्ज़त, छोटों को प्यार देने वालों जैसे हमें बनाया हमारे माँ बाप ने, और अल्लाह के फ़ज़ल से। तो मैं अब किस तरह से अपने आप को बयान करूं। मैं जिस ख़ानदान से हूँ, शायद यहाँ के कश्मीरी लोगों को नहीं पता है, लेकिन हमारे अपनों को पता है कि मैं किस ख़ानदान की बेटी हूँ। तो लिहाजा आज बस सुबह सुबह बहुत कुछ बनाने का दिल किया। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैं ये फ्रेंच फ्राइड पोटैटो बनाने जा रही थी। अब अभी फिर लग रहा है कि मैं आलू मुंज बनाऊंगी, जो कश्मीर का स्ट्रीट फूड है फेमस। और हम तो वो खाते नहीं हैं, कभी कभी खा लेते हैं अच्छी जगह से अगर मिला तो, वो तो देख के पता ही चल जाते हैं। अदरवाइज़ हम इस तरह तो खाते नहीं हैं। तो घर में बनाना इज़ बेस्ट, और घर में बनाओ, ताज़ा ताज़ा खाओ। तो मुझे कुछ लोग ना वो करते हैं, मतलब टीज़ करते हैं, मतलब ना उनको लगता है कि हमने इसका दिल दुखाया, लेकिन नहीं, मेरा दिल किसी ने नहीं दुखाया। मेरा दिल दुखा ही नहीं सकते, क्योंकि अल्लाह नहीं चाहेंगे तो। क्योंकि इंसान गिराना भी चाहे ना, नहीं गिरा सकते। व तो इज़्ज़ु मन तशाओ व तो ज़िल्लु मन तशाओ। अल्लाह के चाहने से ही होगा गिराना, उठाना, ये सब कुछ। इंसान थोड़ी देर के लिए अपने आप को शैतान बन के किसी को दिल दुखाना चाहते हैं, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। और इंसान का लिविंग स्टैंडर्ड बताता है कि वो क्या है, कहाँ से है। क्योंकि मैंने तो देखा है कश्मीर के लिविंग स्टैंडर्ड, तो आज तो लोग पैसों की वजह से, और रेडीमेड यहाँ पे सब चीज़ मिलते हैं सजाने सुजाने के लिए, तो ये लोग वो चीज़ें ख़रीद के अपने आप को ब्रांडेड कपड़े पहन के अपने आप को सोचते हैं कि मैं कुछ हूँ, लेकिन नो, दे आर ज़ीरो। उनको कुछ नहीं आता है, उनको न रहन है, न सहन है, न खान है, न पान है। बस सिर्फ कभी दिल किया तो वाजा लगा दिया। ये कौन सा खाना हुआ? खाना तो वो होता है जो प्यार मोहब्बत से घर में पकता हो, और एक घर घर जैसा हो, चाहे फिर वो किराए का ही क्यों ना हो। वो घर तब बनता है जिस घर में इंसान रहता हो, और इंसान इंसान जैसी हो, माँ माँ जैसी हो, बेटी बेटी जैसी हो, बाप बाप जैसा हो, भाई बहन जैसे हो, तब जाके वो घर घर बनता है। अदरवाइज़ कौन सा घर, ये सीमेंट मिट्टी ईंटों से बना हुआ, दिस इज़ नॉट घर। ओके, सो आवर रियल घर इज़, तो वो तो अलमौत आखिर मौत कुल्लुन नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, वो तो कब्र है ही। तो उस कब्र को सजाने के लिए भी नियत का ही दार मदार है। जहाँ पे नियत अच्छा हो, फेक ना हो, सिंसियरिटी हो, काइंड हार्टेड हो, लविंग हो, केयरिंग हो, ह्यूमैनिटी, जिसके दिल में ह्यूमैनिटी हो, तो जा कर के उसका कब्र भी अच्छा बनेंगे। अदरवाइज़ इस दुनिया में भी खसारे में रहेंगे, और आखिरत तो उसका खाली है ही। क्योंकि जो किसी को दिल दुखाएंगे, दिल फुटाएंगे, अपने आप को कुछ समझेंगे। और कश्मीर में तो ज़ात पात को लेके बहुत बातें होते हैं। यहाँ पर ज़ात, कुछ लोग बहुत कश्मीरी आपस में एक दूसरे को कोसते हैं। ये पता नहीं क्या गनाई है, ये है, पता नहीं एंगर है, ये क्या पता क्या है। बहुत कुछ ज़ात को लेकर के बहुत नीच नीच दिखाते हैं, लेकिन हमारी शरीयत में
ذات کو تو نہیں دیکھتے ہیں، ہم سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی میں سے ہیں، لیکن کبھی کبھار کسی کے پھر کرتوتوں کی وجہ سے پھر ذات نکل کے بھی آ سکتے ہیں، اگر کوئی کم ذات کے ہو تو ہاں یہ کم ذات کی اس لیے ہے کہ اس کا یہ ذات ہے، ادروائز ذات پات ہمارے شریعت میں تو ہم مانتے نہیں، ہم دیکھتے نہیں، ہم اپنے سے نیچے ذات کے ساتھ بھی ہم گل مل لیتے ہیں، ایک ہی تھالی میں کھانا پسند بھی کریں گے، اینڈ دیر از نو ریسٹرکشنس، اور ایسے ہی ہے، بس یہ کشمیر میں ہی سب گندگی پھیلے ہوئے ہیں، بس بیمار بھی ہوتے ہیں تو بس بیمار ایک آفت ہی ہوتے ہیں، تھوڑے دن لوگ بس عروج پہ ہوتے ہیں کہ ہاں ہاں کیئر کرو، یہ کرو وہ کرو، کچھ دن بعد وہ بھی پھیکے پڑ جاتے ہیں، پھر وہاں پہ اگر وہ بیماری مر بھی جاتا ہے تو 4 دن تو کیا دوسرے دن ہی لوگ نارمل ہو جاتے ہیں، تو یہاں کا معاشرہ بہت ہی گندے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے اس معاشرے سے بچا کے الگ سے مجھے رکھا ہے، میں شکر کرتی ہوں کہ میرے گھر میں کوئی ایرے گہرے لوگ نہیں آتے ہیں، آج تو رشتہ دار بھی ایرے گہرے سے بھی بدتر ہے، وہ بھی بس تاک جھاک کرنے آتے ہیں اور کچھ نہیں، کیا انتی ہوا ہے، کیا نیچا گرا ہے، کیا لایا ہے کیا نہیں لایا ہے، کیا پکا ہے کیا کھا رہے ہیں، کون بیمار ہے کون بیمار نہیں ہے، یہی سب کرنے آتے ہیں، سو اس قوم کو مارو ایک بڑے سے لعنت، اور ان کو رکھو اپنے حال پہ، اور اپنی زندگی اچھے سے جی لو، اگر جینا چاہتے ہو تو انسان بن کے جیو، اور بس گھر میں کھانا اچھے سے پکاؤ، فریش پکاؤ، اور نصیب ہونا چاہیے وہ فریش کھانا کھانے کے لیے بھی، کچھ لوگوں کو تو وہ نصیب بھی نہیں ہوتے ہیں، تو وہ تو ان کی انفارچونیٹ ہے، وہ ان کا بیڈ لک ہے، سو ہم اس پہ کچھ نہیں کر سکتے ہیں، تو باقی بس بنے رہیے میرے ویڈیو کے ساتھ، انشاءاللہ آگے دیکھتے ہیں میں کیا بنا پاتی ہوں، اور ڈھیر سارے پیار اور محبت کے ساتھ آپ سب کو میں اپنے دعا میں ضرور یاد رکھتی ہوں، اور گنہگار تو ہم سب کو اپنے آپ کو گنہگار ہی سمجھنا چاہیے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اپنے ماں باپ کی دعاؤں سے اتنا بڑی گنہگار تو نہیں ہوں، کبھی اپنے شوہر کو تنگ نہیں کرتی ہوں، یہ لاؤ وہ لاؤ یہ دو وہ دو، بالکل بھی نہیں، وہ کچھ دے تبھی ٹھیک، وہ کچھ نہ دے تبھی ٹھیک، کچھ ڈیمانڈ نہیں کرتی ہوں، لیکن اللہ بہت زیادہ برکت بھیجتے ہیں، اللہ مجھے کبھی خالی نہیں ہونے دیتے ہیں، اللہ نے کبھی بھی مجھے خالی ہاتھ نہیں رکھا، وہ بہت بڑی بات ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر گزار ہوں، بس اللہ میرے ساتھ ہونا چاہیے، باقی بس میرے بچیاں بھی بہت ہی اچھے ہیں، اور دنیاوی تعلیم سے بھی ایک دم میں سمجھتی ہوں پرفیکٹ ہے، اور سب سے بڑی بات دینی تعلیم ان کے دل میں ہے، اور بہت ہی نیک بچیاں ہیں میری، تو میں اللہ سے ڈھیر سارا شکریہ ادا کرتی ہوں، باقی بس میرے آس پاس ارد گرد ایسے دفن دلاس لوگ آتے بھی نہیں ہیں، میں نہ آنے دوں گی ایسے لوگوں کو، اور مجھے کوئی چاہیے نہیں، بس ان شارٹ مجھے کوئی چاہیے نہیں، بیکاز نو ون از ورتھ فار اس، میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی، تو بس ابھی بنے رہیے، میں اپنا آلو یہ چپس بناؤں گی، اس میں تھوڑا تھوڑا کچھ میرا جو سب سے پہلا مسالہ میرا پیار ہوگا، میرا ہارٹ ورک ہوگا، جو میں دل سے بنا رہی ہوں اپنے ہسبینڈ اور بچوں کے لیے، اور باقی تو میرا نارمل سا مسالہ وسالہ وہی سب کچھ ہوگا، ایسا کچھ خاص نہیں ہے، ہلدی مرچی نمک یہی میرا مسالے ہوتے ہیں، اتنا کچھ خاص مسالہ میں فرمائش بھی نہیں کرتی ہوں شوہر سے، اور بس باقی برکت بہت ہوتا ہے، بسم اللہ کر کے بناتی ہوں، 5 لوگوں کے لیے بناتی ہوں تو 10-15 کے لیے بس کھانا ایسے ہی بڑھ جاتے ہیں، تو یہ اللہ کی طرف سے ہے، تو ٹھیک ہے بنے رہیے میرے ویڈیو کے ساتھ، ملتے ہیں پھر بعد میں تھوڑی دیر کے بعد۔